अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान दानिश मुराद एक नए मौज़ू और एक नए ट्विस्ट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ है। चूँकि गुज़िश्ता 2 हफ़्तों तकरीबन ऑलमोस्ट कोई 2 हफ़्ते हो गए हैं जो शेख ज़ायद इसके जो हॉस्पिटल है उसके स्कैंडल को ऑलमोस्ट कोई 2 हफ़्ते हो चुके हैं और इसमें जो है वो नए जो मोड़ का सिलसिला है वो उसकी जो बार-बार उसकी आमद का सिलसिला जारी है। आज एक नया मोड़ मज़ीद एक नया मोड़ जो है वो शेख ज़ायद हॉस्पिटल के स्कैंडल में आया है, जहाँ जो महकमा सेहत जो महकमा सेहत का जो अब खुद को तर्जुमान कहता है, अल्लाह जाने वो सिविल हॉस्पिटल का तर्जुमान है या महकमा सेहत का तर्जुमान है, डॉक्टर वसीम बेग, उन्होंने दावा किया है कि कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक कमेटी को हिरासगी के या किसी और चीज़ के शवाहिद नहीं मिले और जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स की गई हैं वो सर्विसेज का हिस्सा है, यानी जो ट्रांसफ़र और पोस्टिंग्स जो गुज़िश्ता कोई 2 से 4 रोज़ के कबल शेख ज़ायद हॉस्पिटल से किए गए हैं, जिनमें जो मुलाजमीन थे उनको डीजी हेल्थ ऑफिस यानी डायरेक्टर जनरल जो महकमा सेहत है वहाँ पर रिपोर्ट करने की जो हिदायत की गई है, जिसमें 3 छोटे और एक जो है वो सुप्रीडेंट यानी एक बड़े लेवल का जो मुलाजिम था उसे हिदायत की गई है। तो वो उनका कहना था कि ये जो सर्विसेज है उनका हिस्सा है। इसी हवाले से हम तज्जिया लेंगे, बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट हैं और साबिक सदर पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट शहद जुल्फ़िकार साहब से कि वो क्या समझते हैं, ये क्या चीज़ें, ये क्या सूरत हाल है, ऐसे बलोच पश्तून मुआशरों में ऐसी चीज़ों की क्या गुंजाइश है, उनका क्या कहना है। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, क्या कहेंगे इस तरह की चीज़ों का मामलात का? आप चूँकि बहुत अरसे से आप इन चीज़ों को देखते रहते हैं, अभी आप क्या समझते हैं कि इस तरह चीज़ों का मतलब दो अलग बयानात आना, ये क्या समझते हैं, कोई तज़ाद है? देखिए, ये किसी भी माशरे का कोई भी किसी भी माशरे में मेरे ख़्याल में इसकी गुंजाइश नहीं है। और कोई ख़ातून या ख़वातीन पेशे के एतबार पे किसी भी पेशे में वो हों और उनके साथ वर्क के या उस जगह पर उनकी हरासगी हो और उनको परेशान किया जाए, ये दुनिया में किसी भी महज़ब माशरे में नहीं होता। बल्कि आप देखें कि वेस्टर्न वर्ल्ड में बहुत लिबरल है वो, बहुत लिबरल है, लेकिन वहाँ भी इस तरह के वाक़यात होते हैं और उसका सख्त नोटिस लिया जाता है। बहुत से लोगों को जॉब से निकाला जाता है, उनको फ़ारिग कर दिया जाता है, उनको सज़ाएँ दी जाती हैं। बहुत से लोग जो हैं वो जेलों का सामना करते हैं और उनको जो है जो चाइल्ड मोलेस्टिंग कह लें या उस एज पर वो नहीं पहुँचते हैं, उनके साथ अगर कोई अगर वो खातून जो है वो मतलब माशरे में उस जगह मौजूद है, उसका पेशा बहुत गलत भी हो, गलत पेशे में भी हो, लेकिन अगर कोई ऐसा बंदा उनके साथ कोई इस तरह वो करे, ताल्लुक़ रखे, जिसको बड़ा मायूस समझा जाता है और उसको सज़ा दी जाती है कि ये इस एज की नहीं है, आपने कैसे उसको, हालाँकि उस पेशे के एतबार से गलत पेशे में होगी। तो मैं समझता हूँ कि ये मुझे जहाँ तक याद पड़ता है, काफ़ी दफ़ा ये हुआ, बल्कि एक स्कैंडल था, ग़ालिबन 92-93 की बात है या शायद 96 की बात है और 96 या 97 की बात। और उसमें एक होटल यहाँ का जो है, पोश होटल है, बहुत बड़ा होटल है, उसमें एक नर्स का कत्ल हुआ और उसके बाद वो इशारा किया गया कि वो मुतल्लिका वज़ीर जो इस दुनिया में आज नहीं है, कि उनको वहाँ भेजा गया था, उस लड़की को वहाँ पर, फिर पता चला कि उस लड़की को लाया कौन था, फिर वो स्कैंडल बना, गिरफ़्तार हुए लोग, उसमें लोगों ने अपने वो बताया कि हमारे साथ क्या ज़ुल्म होता है। फिर उन्होंने बहुत से जो नर्स हैं उन्होंने बताया कि हमारे साथ ज़ुल्म क्या होता है, हम पेपर में मेहनत करते हैं, अच्छे पेपरों में हमें हमेशा फ़ेल किया जाता है और अपनी अपनी वो जो क्या कहते हैं दरिंदगी जो है उसके हवस को पूरा करने के लिए हमें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, हमें ऐसी जगह रख दिया जाता है, हमारे लिए कुछ नहीं है। अगर हम इनकी बात मानते रहें, हमारे लिए हमारे मनपसंद पोस्टिंग भी मिल जाती है और हम जो हैं तरक्कियाँ भी हमें मिल जाती हैं, एग्ज़ाम में हम पास भी हो जाते हैं, ये उस वक़्त था। अब थोड़ा-सा एक चेंज आया है। अब चेंज आया है, पहले कोई अच्छा पेशा नहीं सम पेशा जो नर्स का पेशा हॉस्पिटल में उसको अच्छा नहीं समझा जाता था। बाद में ये हुआ कि यहाँ के जो लोकल लोग, यहीं से लोग, उन्होंने ये पेशा इख्तियार करना शुरू कर दिया। तो अब शायद थोड़ी-सी इस चीज़ों की चीज़ें रुकी हैं। लेकिन जो बात आपने इशारा किया, कमिंग जो आपका जो सवाल है, उस सवाल की तरफ मैं आता हूँ। अगर मैं सेहत के तर्जुमान ने ये जारी किया है, अगर वो जारी किया है, उसने किस बुनियाद पर जारी किया है? और
اگر جو کمیٹی کے جو لوگ ہیں جو اس وقت آنا نہیں چاہتے ہیں، انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، ابھی تک تو ہم نے فائنڈنگ بھی نہیں کی ہے، اور تھوڑا سا میرے خیال میں قبل از وقت بھی ہوگا کہ ابھی تک کوئی رپورٹ دی ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں۔ سر رپورٹ بالکل کمیٹی کی جانب سے دی گئی ہے، جس میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کمیٹی ذرائع اہم ذرائع کمیٹی کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 خواتین شیخ زاید ہاسپٹل کا جب وزٹ کیا تو اس میں 3 خواتین از خود کمیٹی کے سامنے پیش ہوئیں اور 8 خواتین نے بذریعہ ٹیلی فون اپنی شکایت درج کرائی، یعنی 1 درجن کے قریب کمیٹی کے ایک اہم ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ 1 درجن کے قریب جو خواتین تھے انہوں نے شکایات درج کی ہیں، ہراسگی کی تصدیق ہوئی ہے اور کمیٹی نے یہ رپورٹ بھی دی ہے اور سیکرٹری صحت کو یہ رپورٹ جمع ہو چکی ہے۔ اب مجھے یہ جاننا ہے کہ یہ کیا وجہ ہے، اس نے نہیں کیوں دیکھیں، بیانات آ رہے ہیں الگ دیکھیں الگ؟ نا، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ ابھی تک سرسری رپورٹ ہے یا ہوں، ابتدائی رپورٹ ہے، فائنڈنگز اور ریکمنڈیشن جو اس کے ٹی آر آپ دیکھیں ہوں، اس کی ابھی آنا باقی ہے۔ ابھی تو کمپنی نے، اس نے جو کمیٹی ہے، کمیٹی نے اپنی رپورٹ یہ تک دی ہے۔ اب گورنمنٹ کا کام ہے ان 8 خواتین جنہوں نے بذریعہ ٹیلی فون، 4 خواتین جو خود پیش ہوئے، ان کی تمام الزامات کا جائزہ لیں۔ ممکن ہے کہ یہ الزامات غلط ہو، لیکن ممکن ہے کہ یہ الزامات بالکل ٹھیک ہو، آپ اس طے تک پہنچے، یا تو وہ لوگ بہت بااثر لوگ ہیں کہ جس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، یا پھر یہ ہے کہ دیکھیں انصاف کا تقاضا کیا ہے، انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ آپ اس کو پہلے ڈپارٹمنٹل انکوائری کریں، اس کے بعد کوئی آپ کمیٹی بنا دیں، اس میں آپ ان کو بھی شامل کر دیں، کسی وکیل کو بھی شامل کر دیں، کسی سوشل ایکٹیوسٹ کو بھی شامل کر دیں، کسی ریٹائرڈ ڈاکٹر کو شامل کریں۔ وہ ریٹائرڈ ڈاکٹر تو بڑی کمزوریاں جانتا ہے، وہ بہت ہی اس کو کمزوریاں، خوبی، خامیاں سب کچھ جانتا ہے ڈپارٹمنٹ کی، اس کو پتہ ہے کہ مسئلہ کہاں ہوگا، تو اس چیز کی شکایت کو کریں، تاکہ وہ، اگر آج آپ اس کو دبا دیں گے، کل یہ دوبارہ پھر اٹھ کے آئے گا، پھر اٹھ کے آئے گا۔ کیا وجہ ہے کہ یہ 12 خواتین نے اپنی شکایت درج کی ہیں؟ بہت سے لوگ شاید اس جھگڑے میں پڑنا نہیں چاہتے ہیں، 12 ایسے لوگ ہوں گے کہ جو لوگ اس ڈر، اس خوف سے کہ نوکری ہماری چلی جائے گی، ہمیں تنگ کیا جائے گا، بعد میں ہوگا کچھ نہیں، وہ شاید اس میں شاید 12-14 ایسے ہوں، پھر تقریباً 50 کے قریب ایسے ہوں گے کہ کیوں اپنی شناخت ظاہر کریں، ہم سے جو زیادتی ہوئی ہے، ہو گئی ہے، یا ہمیں تنگ کیا گیا ہے، ہراس کیا گیا ہے، نہ مانے سے باپ کی بدنامی ہوگی، بھائیوں کی بدنامی ہوگی، ہمیں جو ہے بہت مسئلہ ہمارے لیے ہوگا۔ تو اس میرے خیال میں اس چیز کی ایک ڈیٹیل، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس تحقیقات کے بعد ذمہ داروں کو سزا دینی چاہیے۔ اور جو آپ جہاں تک بات کر رہے ہیں تو اس میں تو بالکل اختلاف نظر آ رہا ہے، جو کمیٹی ہے وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، جبکہ ترجمان جو ہے، ترجمان کا بیان کچھ اور ہے۔ اگر انہوں نے ٹرانسفر نہیں کیا، ان کو یہ معمول کا ہے، تو پھر اس موقع پر کیوں معمول کیا، اس سے پہلے کیوں نہیں کیا؟ اور پھر اگر معمول کا ہے بھی تو کیوں اس کی نوٹیفیکیشن تشہیر کرائے گی؟ نہ کرتے نا، اس سے پہلے بھی ٹرانسفر ہوتے رہے ہیں، تو کبھی آپ نے اس کے نوٹیفیکیشن اس طرح جاری کر کے میڈیا کو جاری نہیں کیا، تو آپ نے ان کے عہدوں سے ان کو ہٹا کر کسی اور جگہ لے گئے ہیں، پھر تاکہ تحقیقات پر اثر انداز نہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، ورنہ اس کے خطرناک نتائج ہوں۔ بہت شکریہ سر شہزاد ذوالفقار صاحب موجود تھے جو اوور آل سچویشن کو اس طرح ڈیفائن کر رہے تھے کہ اس کی جو ہے وہ شفاف تحقیقات ہو تاکہ آئندہ ایسے واقعات کے تدارک یا اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی خدا نخواستہ ایسے واقعات پیش نہ آئیں، چونکہ یہ علاقہ ہے قبائلی، ایک صوبہ ہے، قبائلی معاشرہ ہے، یہاں پر مستقبل میں ہمارے بچے، ہمارے بہن بھائی، ہمارے لوگوں نے دوبارہ سے انہی جگہوں پر جانا ہے، چونکہ جو جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ مقامی لوگوں کی جو ہے وہ اب اس شعبے کی جانب جو آمد ہے وہ گزشتہ تقریباً کوئی 1-2 دہائی سے جو ہے وہ زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تو اسی موضوع کے ساتھ کہ محکمہ صحت حکام کا جو دعویٰ ہے اور جو کمیٹی کی رپورٹ ہے، یعنی کمیٹی ذرائع نے جس بات کی تصدیق کی ہے، تو اس میں بڑا تضاد جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور حکام سے یہ مطالبہ بحیثیت ایک عام ذمہ دار شہری ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس حوالے سے جو ہے وہ شفاف تحقیقات ہو تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔